बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। आपको क्या लगता है कि दरूद शरीफ पढ़ने वाले जो लोग हैं वो पहले नंबर पर तो बात ये है कि वो बड़े ख़ासुल ख़ास होते हैं। वो लोग आम नहीं होते जिन्हें दरूद शरीफ का ज़िक्र अता कर दिया जाता है, और ये वो वाहिद इबादत है जो अता की जाती है, जो अल्लाह और उसके महबूब की इजाज़त के साथ आपको ये ज़िक्र अता होता है। तो आज हम जो बात करने लगे हैं ना, कि जो लोग दरूद शरीफ की इतनी कसरत करते हैं अपनी ज़िंदगी के अंदर और बड़े एक लंबे अरसे तक उनकी ज़िंदगी में दरूद शरीफ शामिल है, तो जब लोग एक लंबे अरसे तक दरूद पाक को जो है वो अपनी ज़िंदगी में शामिल रखते हैं ना, तो उसका होता ये है कि वो दरूद शरीफ उनकी दिल की धड़कन के साथ आहंग हो जाता है। ठीक है, और जब दिल की हर धड़कन दरूद शरीफ से मामूर हो जाए तो इंसान का पूरा वजूद भला किस चीज़ का गवाह बन जाता है। आज आपको यही राज बताना है। आज आपको जो आपकी असल कदर व कीमत है, यानी अहले दरूद की, वो आश्कार करनी है आप पर, ताकि आप लोग जो हैं वो सारी ज़िंदगी मरते दम तक दरूद शरीफ के साथ ही जुड़े रहें। हमारी ज़िंदगी का मकसद ही यही है, दरूद शरीफ पढ़ना और पढ़ावाना। तो जो आज का टॉपिक है कि जब दिल की हर धड़कन से मामूर होता है दरूद शरीफ, तो इंसान का पूरा वजूद फिर आम नहीं रहता, बड़ा ख़ास कर दिया जाता है। आज ये बात आपको इसलिए बतानी है कि आप इस चीज़ पर गौर करके देखिएगा कि जब दिल की हर धड़कन दरूद से मामूर हो जाए तो इंसान के वजूद का हर ज़र्रा रहमत की गवाही देने लगता है। दिल की धड़कनों में दरूद समा जाए तो इंसान खुद एक जिंदा रहमत का निशान बन जाता है। हर धड़कन अगर दरूद में डूब जाए तो पूरा वजूद मदीना की खुशबू से महकने लगता है। दरूद से मामूर दिल वो है जिसका हर सांस और हर धड़कन रहमत का आईना बन जाती है। और जब दिल दरूद के साथ मामूर हो जाता है तो इंसान खुद, उसका जो वजूद है वो रहमत का गवाह बन जाता है। उसके वजूद के अंदर इतनी रहमतें बरस चुकी होती हैं कि वो खुद उस रहमत का आईना बन जाता है। अब ये रहमत उसके अंदर जो इतनी बरसती है, तो उसका वजूद इस चीज़ को किस तरह से यानी हैंडल करता है, टैकल करता है, किस तरह से उसे खुद को महसूस होता है, कैसे दूसरे लोग उससे नफ़ा हासिल करते हैं। रहमत का मतलब ही यही है ना कि आपसे दूसरे लोगों का कोई भला, कोई फ़ायदा हो जाए। जब रहमत आपके अंदर, आपके वजूद के अंदर होगी तो डेफिनेटली आपका दिल नरम होगा, आपके मजाज के अंदर से गुस्सा ख़त्म होगा, आप खल्के खुदा के लिए खिदमत का एक मुजस्मा बन जाएंगे। जब आप दूसरों के लिए वसीला बनेंगे तो डेफिनेटली आप रहमत का आईना बन जाएंगे। तो जब दिल दरूद की हर बात और हर धड़कन जब उसकी समा जाए आपके दिल की दरूद शरीफ के साथ और हम आहंग हो जाए, क्योंकि देखें जो दिल है ना, ये हर लम्हा, हर सेकंड, हर पल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जिक्र कर रहा है। ये जो दिल की धड़कन है ये रब का जिक्र है। कभी गौर करके देखिएगा। अहले इल्म की नज़र ये जुमला कर रही हूँ कि दिल की धड़कन सिर्फ महज एक आवाज़ नहीं है, ठीक है, ये अल्लाहू का जिक्र जारी रखे हुए है ये दिल। और जब इस दिल की धड़कन के साथ दरूद शरीफ का एक बंधन बनता है तो सोचें आपका वजूद फिर कहाँ पर, क्या मकाम होता है फिर आपके वजूद का। जब दिल तो ऑलरेडी रब का जिक्र कर रहा है, दिल के साथ दरूद शरीफ आपने जोड़ दिया, उस जिक्र के साथ, अल्लाह के जिक्र के साथ दरूद शरीफ का जिक्र जब जुड़ जाता है तो फिर आपका पूरा वजूद रहमत का आईना बन जाता है, फिर रहमत की गवाही बन जाता है आपका वजूद। तो ये दरूद शरीफ का सबसे बड़ा
سب سے بڑا میں سمجھتی ہوں انعام ہے کہ جب یہ آپ کی رگوں میں آپ کی دل کی ہر دھڑکن کے ساتھ معمور ہوتا ہے تو پھر یہ آپ کو عام سے خاص بنا دیتا ہے، پھر یہ آپ کی شخصیت کو پتہ نہیں کس مقام پر لے کے جاتی ہے، آپ کو خود بھی نہیں معلوم، لیکن لوگوں کو آپ کے اندر وہ جاذبیت ضرور نظر آتی ہے، لوگ آپ کی طرف کھینچے چلے جاتے ہیں، لوگ آپ کی طرف جو ہے وہ حسرت کی نگاہوں سے دیکھتے ہیں کہ آپ ان کے درد کو، ان کی تکلیف کو محسوس کریں، انہیں بولنا نہ پڑے اور آپ محسوس کر لیں۔ یہی آپ کی رحمت جو آپ کے وجود کے اندر اللہ پاک رکھ دیتا ہے، یہ جتنی رحمتیں آپ پر نازل ہوتی ہیں یہ اسی کا عکس ہے کہ آپ مخلوق خدا کے دکھ، درد، تکلیف کو محسوس کرتے ہیں ان کے بن بولے، اور جس حد تک ممکن ہوتا ہے آپ ان کے لیے خیر اور بھلائی کا راستہ نکالتے ہیں۔ تو جب آپ کا دل، آپ کی دل کی دھڑکنیں جب درود پاک سے معمور ہو جاتی ہیں، مزین کر دی جاتی ہیں آپ کی دل کی دھڑکنیں درود شریف کے ساتھ، تو پھر آپ کی وجود کا ذرہ ذرہ رحمت کی گواہی دیتا ہے، کیونکہ جب آپ نے ایک بار پڑھا درود پاک تو 10 رحمتیں تو نازل ہو جاتی ہیں، اور جو لا تعداد میں درود شریف اپنی زندگی میں پڑھ رہا ہے اور ایک لمبے عرصے سے پڑھ رہا ہے تو اس کا وجود بھلا اب کس مقام پر ہوگا، کبھی سوچ کر تو دیکھیے گا۔ جو لوگ 10 سال سے اور اس سے کئی عرصہ پہلے سے درود شریف پڑھ رہے ہیں وہ کبھی اپنے وجود پر غور تو کر کے دیکھیں، یقین کریں کہ وہ منفعت بخش ان کا وجود بن چکا ہے۔ اب اس وقت یہ مقام ہے ان کے وجود کا کہ لوگوں کو ہمیشہ بھلا اور خیر خواہی ہی اس شخص سے ملے گی جو لوگ درود شریف کے ساتھ جڑ چکے ہیں، اور اتنے جڑ چکے ہیں کہ ان کی دل کی دھڑکنیں اللہ کے ذکر اور اس کے محبوب کے ذکر کے ساتھ معمور ہو چکی ہیں۔ تو اپنے آپ کو جتنا ہو سکے درود شریف کے ساتھ جوڑیں، اپنی دل کی دھڑکنوں کو درود شریف کے ساتھ منسلک کریں، اور پھر اپنے وجود کو دیکھیں کہ آپ کا وجود کس قسم کا بنا دیا جاتا ہے، اور یہ وجود اگر آپ کو خود کو محسوس نہ ہو تو اللہ کی مخلوق کو ضرور محسوس ہوتا ہے۔ کبھی غور کر کے دیکھیے گا، کبھی اپنے آپ پر انالیسس کر کے دیکھیے گا۔ انشاءاللہ تعالی درود شریف جو لوگ کثرت کرتے ہیں بڑے خاص ہوتے ہیں، بڑے بختوں والے ہوتے ہیں، بڑے ہی ان کے نصیب اونچے ہوتے ہیں، انہیں خود بھی اپنے نصیبوں کا نہیں پتہ، جہاں پر ان کے نصیب ان کو اس مقام پر پہنچا دیتے ہیں جس کے بارے میں انہوں نے کبھی گمان بھی نہیں کیا ہوگا۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں آپ کی خدمت میں پیش ہے کہ زمانہ روٹھ جائے، چھوٹ جائے، کچھ نہیں پرواہ، نہ چھوٹے ہاتھ سے دامن آپ کا یا رسول اللہ۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔